नाज़रीन, आज हम 3 टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं। ये बड़ा स्पेशल व्लॉग है और कुछ इनसाइड स्टोरीज भी हम आपको बताएंगे। इंडिया अभी तक सुकून से नहीं बैठा, उसके प्रॉब्लम्स अभी तक जारी हैं। उसने अभी शायद इंटरनेशनल ऑडियंस को भी खुश करना है, शायद उसने अभी अपनी लोकल ऑडियंस को भी खुश करना है, क्योंकि जो पिछला राउंड हुआ पाकिस्तान और इंडिया का, इसमें उसे बुरे तरीके से मार पड़ गई और ये उसे हजम नहीं हो रहा है। ये कितने टाइम फ्रेम में होने जा रहा है, ये कहां हो रहा है, किस जगह हो रहा है और किस तरह की तैयारी इंडिया कर रहा है, ये बताएंगे आज आपको। और साथ उनकी एक मेंटालिटी इंडिया की आपको बताएंगे कि वो पाकिस्तान के कौन कौन से हिस्सों पे नजर रख के बैठे हैं। और एक स्पेशल टॉपिक हमारा होगा जिसमें आपको ये भी बताएंगे कि इमरान खान साहब के जो बेटे हैं, क्या वो पाकिस्तान वाकई आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। तो चलते हैं अपने पहले टॉपिक की तरफ कि इंडिया की जो तैयारियां हैं ये क्यों हैं और क्या वाकई दोबारा जंग का खतरा। अब इंडिया ने जंगी मशकें स्टार्ट करने का फैसला किया है और ये जंगी मशकें हैं, ये LOC के दाएं बाएं वो करेंगे। और इसके लिए पहले उन्होंने डेट्स वगैरह तय कर दी थी, अनाउंसमेंट नहीं की थी, लेकिन अब मानसून शुरू हो गया तो मानसून के अंदर ज़ाहिर है कश्मीर का जो इलाका है, फिर पंजाब का जो इलाका है, सरहदी इलाका है, उसके अंदर ज़्यादा सैलाब आ जाते हैं। तो अब इंडिया ये सोच रहा है, इंडियन आर्मी ये सोच रही है कि जो ही मानसून के अंदर कमी आएगी तो फौरी तौर पर जंगी मशकें स्टार्ट की जाएंगी और ये वहाँ से इंफॉर्मेशन अब पाकिस्तान आना शुरू हो गई। अब सवाल ये है कि जंगी मशकें जो है इसका फ़ायदा क्या होता है। देखिए, इसके 2 फ़ायदे होते हैं। एक फ़ायदा तो ये है कि एक वार हिस्टेरिया क्रिएट कर सकता है इंडिया, वो पाकिस्तान को मजबूर कर सकता है कि वो भी इसी टाइप की जंगी मशकें करें और एक्टिव रोल अदा करें। तो अब देखें ना कि इंडिया एक साइड से उसकी फ़ौज मूव कर गई है, सेंटर से बॉर्डर्स पे आ गई है और उसने वहाँ पे प्रोस्ट एक्ट टाइप की जंगी मशकें स्टार्ट कर दी हैं और अपने टैंक्स ले आया है, अपनी तोपें ले आया वहाँ पे, उसने फ़ौज मूव कर दी है। तो फिर अल्टीमेटली पाकिस्तान को भी ये करना पड़ेगा और जब पाकिस्तान करेगा तो एक वार हिस्टेरिया सा क्रिएट होता है। पूरी दुनिया के अंदर खबर जाती है कि इंडिया एक जंग लड़ रहा है और बड़ी जंग लड़ रहा है और फिर कुछ मुल्क उनको सपोर्ट करते हैं, कुछ मुल्क उनको रोकते हैं। तो एक खबर बनती है, यानी कि हेडलाइंस बनती है। तो इंडिया बेसिकली हेडलाइंस बनाना चाहता है। इस वक्त जितनी इंटरनेशनल हेडलाइंस हैं या इंडियन के अपना जो मीडिया उसकी हेडलाइंस है वो मोदी गवर्नमेंट के खिलाफ है। तो वो इसको बदलना चाहता है, वो इस तरह तब्दील करना चाहता है कि दुनिया की सारी जो मीडिया एम्पायर्स हैं वो इंडिया के ऊपर फोकस करके बताएं जी कि इंडिया ने तारीख की सबसे बड़ी जंगी मशकें स्टार्ट कर दी हैं और इतनी खौफनाक की हैं कि इससे पहले कभी हुआ ही नहीं। उन्होंने इवन अपने सारे मिसाइल्स भी बाहर निकाल ली हैं और उन्होंने ये भी दिखा दिया है कि जिसके ऊपर वार हेड्स लगाए जाएँ तो कहाँ कहाँ कितनी कितनी तबाही हो सकती है। तो अब खुद अंदाज़ा लगाओ कि उससे कितनी तब्दीली आएगी। तो वो एक वार हिस्टेरिया क्रिएट करना चाहता है जिसके साथ वो हेडलाइंस बदलना चाहता है। दूसरा उसका मकसद ये होता है कि जब एक जो कंटोनमेंट है उसके अंदर कुछ वेपन्स होते हैं, कुछ लोग होते हैं, तो उनको जब मूव किया जाता है तो वो पूरी दुनिया को नजर आ जाता है कि यहाँ से इस चीज़ को यहाँ से निकाल के यहाँ शिफ्ट किया गया। लेकिन जब मशकें स्टार्ट होती हैं तो फिर क्योंकि सारी फौज ही बाहर निकलती है और उस फौज के दरमियान ही वो अगर एक जो उनकी रेजिमेंट है उसके पास कुछ चीज़ है और या असला है और वो दूसरी रेजिमेंट के हवाले कर देती है तो किसी को पता नहीं चलता। अब जो दूसरी रेजिमेंट है या दूसरी जो डिवीजन फौज है वो उसको लेके अपने कंटोनमेंट पे चली जाती है तो दुनिया उसके ऊपर फोकस नहीं कर सकती, उसको ये इतला ही नहीं आती। जैसे कि S-400 था, वो मैंने आपको पहले भी बताया था कि S-400 जो आदमपुर के अंदर था तो उसको इंडियन ये इंप्रेशन दे रहे थे कि हमने वहाँ से निकाल लिया। तो दिन के वक्त वहाँ से ट्रक्स निकाले जाते थे और ताकि पाकिस्तान को ये इतला दी जाए कि जी वहाँ पे कुछ भी नहीं है, वहाँ से इन्होंने उसको रिमूव कर दिया, हटा दिया। ठीक है। और साथ ही उनके जो अपने यूट्यूबर्स होते थे वो देखते थे, वो कहते थे देखें इतने ट्रक्स निकले हैं, इसके ऊपर ये लदा हुआ है, तो वो अपने मीडिया के अंदर उसको नशर कर देते थे और उसका ख्याल ये था कि पाकिस्तान इसको बाय कर लेगा कि यहाँ पे कुछ भी नहीं है। लेकिन जो ही रात होती थी, अंधेरा होता था, तो वही ट्रक्स वापस आके उसी जगह पे उसको दोबारा इंस्टॉल कर देते थे। लेकिन पाकिस्तान बड़ा तेज़ था, इसको अंदाज़ा हो गया कि ये क्या हो रही है और ये बेसिकली एक स्मोक स्क्रीन क्रिएट की जा रही है और हमें थोड़ी सी तवज्जो हमारी मबसूल करवाई जा रही है या उसको शिफ्ट करवाया जा रहा है। तो पाकिस्तान ने उसी जगह फोकस किया और जिस दिन पाकिस्तान को ज़रूरत पड़ी तो उसने वहीं पर निशाना मार के 400 को उड़ा दिया, S-400 को उड़ा दिया। लेकिन इंडिया ने पूरी कोशिश की कि इसको छुपाया जा सके। ठीक है। अब इसी तरह अगर S-400 का कोई और सिस्टम है, उसको जब इंडिया वहाँ से निकाल के किसी और जगह शिफ्ट करेगा तो पाकिस्तान को पता चल जाएगा कि ये कहाँ गया और पाकिस्तान अपने जो सारे वेपन्स हैं उनका रुख बदल देगा, तो उसका फोकस चेंज हो जाएगा। पाकिस्तान समझेगा कि मुझे वहाँ नहीं यहाँ हिट करना है। लेकिन अगर जंगी मशकें स्टार्ट हो गई हैं और उसके अंदर ये सिस्टम्स निकलते हैं तो एक जगह से दूसरी जगह उसको शिफ्ट करना बड़ा आसान काम हो जाएगा। तो वो इंडिया इसके साथ करना चाहता है। तीसरा, ये जो सारा मैकेनिज्म है ये 27 सितंबर तक वो करेगा ताकि एक साइड पे RSS का 100 साला तकरीबात का फंक्शन हो रहा और दूसरी साइड पे ये जंगी मशकें चल रही हों। तो अब खुद अंदाज़ा लगाओ कि RSS को सपोर्ट मिलेगी कि देखें जी मोदी ने शायद पाकिस्तान के दांत खट्टे कर दिए हैं, या मोदी पाकिस्तान को वापस दीवार के साथ लगा रहा है और उसमें वहाँ पे RSS का जो फंक्शन होगा उसके अंदर नारेबाजी हो रही होगी और वहाँ पर हेडलाइंस क्रिएट करने जाएंगे। इसके साथ साथ बाबा बनारस की ट्वीट पिछले दिनों आई थी और ये 7 तारीख को आई और उसके अंदर बाबा बनारस ने ये कहा कि जी पाकिस्तान ने अपने ट्रेनिंग कैंप्स जो हैं इंडिया जो आज़ाद कश्मीर के अंदर हैं उसको एक्टिव कर दिया है और वहाँ से अब मुजाहिदीन की बाकायदा दोबारा ट्रेनिंग स्टार्ट हो गई। तो उसने 8-10 ट्रेनिंग कैंप्स का हवाला दिया, जगहों का हवाला दिया कि ये सेक्टर जो है यहाँ पे ये हो रहा है, ये सेक्टर यहाँ पे हो रहा है, कुछ हो रहा है। तो इंडिया का ख्याल ये था कि ये जो बाबा बनारस की ट्वीट है इसे इंटरनेशनल मीडिया उठाएगा और पाकिस्तान के अंदर बाकायदा इन्वेस्टिगेशन होगी और पाकिस्तान को फोकस किया जाएगा और सैटेलाइट्स देखेंगे कि क्या
پاکستان کے اندر اس ٹائپ کی کوئی ایکٹیویٹی ہو رہی ہے نہیں ہو رہی تو اس سے پاکستان بدنام ہوگا، لیکن انٹرنیشنل میڈیا نے اس کو لفٹ ہی نہیں کروائی کسی جگہ، یہ پیش ہی نہیں کی جا سکے. تو ایک ایفرٹ یہ بھی انہوں نے کی ہے. آنے والے دنوں میں یہ بھی کریں گے کہ یہ پاکستان کے اندر ٹریننگ دی جا رہی ہے، ہو سکتا ہے کچھ جعلی ویڈیوز بنا کے AI ویڈیوز بنا کے انٹرنیشنل میڈیا کو یا عوام کو گمراہ کیا جائے، اور ساتھ ساتھ یہ ہیڈ لائنس کو تبدیل کرنا چاہتا ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ مونسون کے بعد یہ ٹھیک ٹھاک قسم کی جنگی مشقیں سٹارٹ کرے گا جو میں نے آپ کو بتایا. اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کی اپنی ایک رپورٹنگ یہ بھی ہے کہ انڈیا پھر ایک فالس فلیگ آپریشن کر سکتا ہے، اور یہ جیسے پہلگام کا واقعہ تھا اسی ٹائپ کا، اور اس مرتبہ ہو سکتا ہے یہ کسی ڈیم کے اوپر حملہ کروا دیں اور وہاں سے پھر پانی نکل آئے، اسپل ویئرز اس کے ٹوٹ جائیں، اور پھر انڈیا یہ کلیم کرے کہ دیکھیں جی ہم نے سندھ طاس معاہدہ منسوخ کیا تھا، پاکستان نے دھمکی دی تھی کہ ہم آپ کے ڈیم توڑ دیں گے، تو اب یہ دیکھیں اس نے ڈیم توڑ دیا، اور یہ سارا نقصان اس لیے کیا گیا ہے کہ سندھ طاس معاہدہ جو ہے اس کے اوپر پاکستان کو غصہ بہت زیادہ ہے. تو پھر وہ ہیڈ لائنس وہ ایک نئی ہیڈ لائنس بنوائے گا. تو مجھے لگتا ہے کہ ایک پوری کوشش کی جا رہی ہے انڈیا کی طرف سے کہ جو ان کی مخالف سرخیاں ہیں اس کو تبدیل کر کے ان کی حمایت میں سرخیاں دی جائیں. سرخیوں کی حد تک تو بات سمجھ آ رہی ہے، بالکل ٹھیک ہے، لیکن یہ سرخیاں کیا جنگ کی صورت بھی اختیار کریں گی؟ وہ جنگ کرنا چاہ رہا ہے یا صرف اور صرف دیکھیں جب فوجیں تیار بیٹھی ہوں اور بارڈر کے اوپر ہوں، کوئی چھیڑ چھاڑ ہو جائے تو جنگ ہوتے زیادہ دیر نہیں لگتی. اب اگر فرض کر لو کہ ورس کم ویسے ایک ویسے آئیڈیا ہے کہ اگر وہاں فوج ان کی موجود ہے اور اس کے اوپر اٹیک ہو جاتا ہے کسی سائڈ سے فوج کے اوپر، اور ان کے 10 15 20 50 یا 100 لوگ مارے جاتے ہیں، تو ان کے لیے تو بہت آسان ہوگا کہ پاکستان کے اوپر حملہ کر دیں. یا غلطی سے کسی سائڈ سے کوئی میزائل چل جاتا ہے، پاکستان سے ہی چل جاتا ہے غلطی سے، تو اس کو جنگ میں کنورٹ کرتے ہوئے کتنی دیر لگے. لیکن جو صاحب ایک چیز اس میں بہت میٹر کرتی ہے کہ 6-7 تاریخ سے پہلے جس پاکستان پہ اس نے اٹیک کیا تھا، مس کیلکولیشنز بہت ساری تھیں اس کی، لیکن اب کی بار جب کہ وہ بہت کچھ جانتا ہے پاکستان کے بارے میں، انٹرنیشنل سپورٹ کے بارے میں بھی اسے پتا ہے، پاکستان کی اسٹرینتھ بھی جانتا ہے، اور پاکستان کی دفاعی حکمت عملی اور پاکستان کی فوج کتنی مضبوط ہے بہت حد تک انہیں پتہ چل چکا ہے. کیا دوبارہ پنگا لینے کی جرت یا یہ حرکت کر سکتا ہے؟ میرا خیال ہے مودی کی یہ شرست ہے، آپ اس کی جبلت دیکھیں، وہ پیچھے نہیں ہٹتا، اور ایک حماقت کرتا ہے تو پھر اس کے اوپر دوسری حماقت ضرور کرتا ہے. تو آپ اس کے پرانے فارمولے دیکھ لیں اور آپ اس کا ایک انالیسس کریں تو آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا کہ مودی کی تھاٹ کیا ہے، مودی کا تھاٹ پروسیس کیا ہے، اس کی سوچ کیا ہے. تو مجھے یہ اس سوچ ایسے لگتی ہے کہ وہ ضرور کرے گا، یہ وہ باز نہیں آئے گا. اور 27 سپٹمبر جو ہے ان کے لیے بڑا امپورٹنٹ دن ہے، تو اس سے پہلے یہ کوئی نہ کوئی گڑبڑ کرنے کی کوشش کرے گا. اب پاکستان کی جو اسٹرینتھ ہے اس کو پتہ ہے، بلکہ پوری دنیا کو پتہ ہے، لیکن جنگی مشقوں سے کسی بھی ملک کو دنیا کا کوئی ملک نہیں روک سکتا. ایک بندہ کہتا ہے جی ہم ایکسرسائز کر رہے ہیں، تو کوئی ملک کیسے روکے گا؟ ایکسرسائز سے نہیں روکا جا سکتا، لیکن اگر وہ اپنی آدھی فوج کو موبلائز کر دیتا ہے، یہ پوری فوج کو موبلائز کر دیتا ہے، تو پھر ایک ہیڈ لائنس تو چینج ہوں گی، پھر نیا فینامنا تو ایک ڈیولپ ہوگا پورے ریجن کے اندر. اس کو دیکھتے دیکھتے پاکستان نے بھی یہ فیصلہ کیا ہوا کہ اگر انڈیا جنگی مشقیں کرے گا تو پاکستان بھی کرے گا. پاکستان فوری طور پہ اپنی فوجیں موو کر کے تو وہ بھی اپنی اسٹرینتھ دکھائے گا انڈیا کو. پاکستان خاموش نہیں بیٹھے گا، لیکن جنگ کا خطرہ موجود ہے. جنگ کا خطرہ موجود ہے. اس کے اندر کسی نے کوئی گڑبڑ کر دی، کسی دشمن نے بھی گڑبڑ کر دی، تو اس کے بعد خود اندازہ لگائیں کہ کیا نتیجہ نکلے گا اس کا. بالکل ٹھیک ہے جی، چلتے ہیں نیکسٹ اسٹوری کی طرف. انڈین کی کچھ مینٹالٹی آپ کو بتاتے ہیں جی. ایک اور ان کے میجر صاحب ہیں، اور میجر صاحب کا نام ہے جی LS چودھری. انہوں نے کیا چول ماری ہے رکھ کے یہ آپ کو بتائیں گے، لیکن کم از کم RSS مینٹالٹی کا اندازہ ہوتا ہے کہ وہ پاکستان کے بارے میں سوچتے کیا ہیں ایگزیکٹلی، وہ کیا کیا پاکستان سے لینا چاہتے ہیں یا پاکستان سے انہیں کتنی تکلیف ہے. یہ جب ڈیٹیل سے سٹوری آپ کو بتائیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ ان کا ایک ریٹائرڈ میجر جو موجودہ ابھی کیا کر رہا ہے وہ بھی آپ کو بتائیں گے، یہ ریٹائر کیوں ہو گیا تھا یہ بھی آپ کو بتائیں گے، اور ساتھ یہ بھی بتائیں گے کہ جناب نے یہ چول کیا ماری تھی. اب میجر LS چودھری ہے، اور وہ یوٹیوبر بھی ہے، موٹیویشن اسپیکر بھی ہے، پھر وہ ٹریننگ بھی دیتا ہے اسٹوڈنٹس کو فوج کے لیے، اور مختلف کام کرتا ہے. انڈین آرمی میں ہوتا تھا، وہاں سے ریٹائر ہو گیا، ریٹائر ہونے کے بعد پھر اس نے AF فیلڈ اڈاپٹ کی اور وہ کام کر رہا ہے. اب اس کی ایک ویڈیو ہے جو ٹک ٹاک کے اوپر تھی، وہ ہماری نظر سے گزری، بلکہ آپ کی نظر سے گزری، آپ نے مجھے بھجوائی اور میں نے بھی اس کو دیکھا. میں بھی اس سے بڑا متاثر ہوا کہ کیا شاندار آئیڈیا اس کا. اس نے کہا ہے جی کہ جو پاکستان کے اندر جو K2 ہے وہ تو ہمارا ہے، انڈیا کا ہے. جب ہم مقبوضہ کشمیر کو، یعنی کہ وہ پاکستان کا جو یہ والا حصہ ہے اس کو مقبوضہ کشمیر کہتے ہیں، ہم اسے آزاد کشمیر کہتے ہیں. تو وہ کہتا ہے کہ جی آزاد کشمیر، ہم تھوڑا سا بہتر لوگوں کو سمجھانے کے لیے کہہ دیتے ہیں کہ جب آزاد کشمیر ہمارا ہے، اور اجیت دوول نے کہہ دیا تھا، اور جب انہوں نے کہا کہ یہ ہمارا ہے اور ہم اس کے اوپر قبضہ کریں گے، اسے واپس لیں گے، تو میں نے تو تیاری کر لی تھی، شیو کر لی، اور میں تیاری سے ڈٹ کے میں نے نکال لی، اور پرانا اپنا جو اسلحہ تھا اس کو تیار کر لیا کہ اب ہم نے پاکستان کے اوپر اٹیک کرنا ہے اور کشمیر کا وہ حصہ جو پاکستان کے پاس ہے اس کو حاصل کرنا ہے. تو جب وہ آزاد کشمیر ہمارا ہے تو پھر K2 ہمارا کیوں نہیں ہے؟ تو ہمیں K2 کے اوپر ہمارا ہے، یہ کشمیر ہمارا سب کچھ ہے. تو جب وہ ہے ہمارا تو ہمیں چاہیے کہ ہم اسکردو کا جو سارا علاقہ ہے اس کے اوپر قبضہ کریں اور K2 کے اوپر قبضہ کریں اور اپنے پاس لے کے آئیں. کیوں پاکستان اس کی کمائی کھا رہا ہے؟ کیوں وہ سیاحوں کو اور جو ماؤنٹینئرز ہوتے ہیں ان کی
उनको फैसिलिटेट कर रहा है पाकिस्तान में। तो आइडिया तो बड़ा ज़बरदस्त है उसका भाई। तो ज़्यादा बेहतर है कि बल्कि इंडियन आर्मी आए और उठा के ले जाए K2 को ना, ज़्यादा बेहतर। अपने पास बल्कि दिल्ली के अंदर लगा लें साइड पे ना। इनका मीडिया ये कर वैसे सकते कमाल लोग हैं, वैसे मज़ेदार लोग हैं। जैसे गौरव आर्या था ना उसका, वो भी कमाल है, था नहीं है अभी भी अभी भी है, अभी गौरव भी आर्या है। मौजूद है। इसी किस्म की वो बकवास वो भी करते हैं। और ये एक नया एक नमूना आ गया सामने, और इस नमूने ने कह दिया कि K2 हमारा है और वो पाकिस्तान से हासिल करना चाहिए K2। बिल्कुल ठीक है यार, आ जाओ भाई। चलो साहब, बल्कि और भी नागा पर्वत भी ले जाओ। ये क्या मेंटालिटी है वैसे? ये ओवर कॉन्फिडेंस का शिकार हैं, ये कौन लोग हैं? कैसे सोच लेते हैं? पागल है। इनका ख्याल ये है कि पाकिस्तान एक चूचा है या एक कमज़ोर मुल्क है